लॉबस्टर समंदर में होते हैं और हम इंसान उन्हें बड़ी रग़बत से खाते हैं। हम और लॉबस्टर दोनों मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ मखलूक हैं, लेकिन इसके बावजूद हम दोनों में एक चीज़ कॉमन है और वो है सेरोटोनिन और अक्टोपामिन केमिकल्स का कम्बिनेशन। हम इंसानों और लॉबस्टर की तरक्की और तनज़ली का सिस्टम एक ही है। हम दोनों एक ही तरह ज़िंदगी में आगे बढ़ते और कामयाब होते हैं। और ये सिस्टम क्या है, हम इसे एक छोटी सी मिसाल से समझ सकते हैं। आप मुख्तलिफ किस्म के लॉबस्टर को पकड़ें और किसी ड्रम में फेंक दें। लॉबस्टर फौरी तौर पर ड्रम के मुख्तलिफ कोनों में गर्दिश करेंगे और फिर चंद लम्हों में ड्रम को अच्छे और बुरे दो हिस्सों में तकसीम कर देंगे और फिर अच्छी जगह के हसूल के लिए एक दूसरे से लड़ना शुरू कर देंगे। उनकी लड़ाइयाँ 4 स्टेजेस में होंगी। सबसे पहले बड़े साइज़ का लॉबस्टर इस अच्छी जगह पर काबिज हो जाएगा। ड्रम में अगर उस वक्त सिर्फ एक लॉबस्टर बड़ा और बाकी साइज में छोटे होंगे तो छोटे बड़े के हक को तस्लीम कर लेंगे और यूं ये मामला पहली स्टेज पर निमट जाएगा। लेकिन अगर ड्रम में 2 या 2 से ज़ायद बराबर साइज के लॉबस्टर होंगे तो फिर लड़ाई का दूसरा फेज शुरू हो जाएगा। ये आमने सामने खड़े होकर एक दूसरे को डराना और धमकाना शुरू कर देंगे। इस फेज में अगर कोई एक लॉबस्टर जीत गया और दूसरे या दूसरों ने साइज में बराबर होने के बावजूद अपनी हार मान ली तो मामला यहाँ भी निमट जाएगा और इस ड्रम में सब इत्मीनान और शांति के साथ ज़िंदगी गुजारने लगेंगे। लेकिन अगर डराने और धमकाने के बाद भी जंग का फैसला नहीं होता तो फिर झड़पें शुरू हो जाएंगी। बड़े साइज के लॉबस्टर एक दूसरे के खिलाफ छापा मार कार्रवाइयों का आगाज कर देंगे। ये जंग अगर यहाँ सेटल हो गई तो ठीक, वरना बेहतरीन जगह के हुसूल की लड़ाई चौथे और आखिरी फेज में दाखिल हो जाएगी। फ्रीकैन के दरमियान खौफनाक लड़ाई होगी और ये जंग उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक कोई एक अपनी शिकस्त नहीं मानता या कोई एक मर नहीं जाता। अगर एक फरीक शिकस्त मान ले तो ड्रम की बेहतरीन जगह जीतने वाले के कब्जे में चली जाएगी और यूं ड्रम में अमन हो जाएगा और जीतने वाला ड्रम के तमाम बासियों का सरदार बन जाएगा और हारने वाले उसकी रियाया। ये आखिरी जंग सेटल होने के बाद ड्रम की फ़ज़ा में एक नई तब्दीली आ जाएगी। कामयाब लॉबस्टर का साइज़ मज़ीद बड़ा होने लगेगा और ये पहले से ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगा और तमाम फीमेल लॉबस्टर्स इस कामयाब लॉबस्टर की तरफ मुतवज्जो हो जाएंगी और वो मजबूत, खूबसूरत और साइज़ में बड़े लॉबस्टर पैदा करेंगी। ये कामयाब लॉबस्टर हयातियात की ज़ुबान में टॉप लॉबस्टर कहलाता है। माहिरीन तवील मुद्दत से रिसर्च कर रहे थे लॉबस्टर एक दूसरे के साथ लड़ते क्यों हैं, जीतने वाले लॉबस्टर जीत के बाद मज़ीद बड़े और ख़ूबसूरत क्यों हो जाते हैं और हारने वालों का साइज़ क्यों छोटा रह जाता है और ये बदसूरत और बेहिम्मत क्यों हो जाते हैं। तवील रिसर्च के बाद पता चला ये 2 केमिकल्स सेरोटोनिन और अक्टोपामिन का खेल है। लॉबस्टर जूं जूं जीतता जाता है उसके जिस्म में सेरोटोनिन केमिकल की मिकदार बढ़ती और अक्टोपामिन की मिकदार कम होती जाती है और ये जब हरीफों को मुकम्मल तौर पर शिकस्त दे देता है तो सेरोटोनिन इंतहाई बुलंदी और अक्टोपामिन इंतहाई पस्ती को छू रहा होता है और इसके बाद उसके साइज़ और कशिश दोनों में इजाफा हो जाता है। ये टॉप लॉबस्टर बन जाता है जबकि बाकी लॉबस्टर उससे कमतर, छोटे और बदसूरत होने लगते हैं और ये बाकी ज़िंदगी उससे लड़ने या उलझने की गलती नहीं करते। हम इंसानों में भी तरक्की और तनज़्ज़ुली, बहादुरी और बुज़दिली और खूबसूरती और बदसूरती का यही कम्बिनेशन होता है। हम भी इन्हीं 2 केमिकल्स का खेल हैं। हम जब ज़िंदगी में कामयाब होने लगते हैं तो हमारा सेरोटोनिन भी बढ़ने लगता है और अक्टोपामिन की सतह नीचे आने लगती है। हम जूं जूं आगे बढ़ते जाते हैं हमारा सेरोटोनिन ऊपर जाता जाता है और अक्टोपामिन नीचे से नीचे होता जाता है, जबकि नाकामी की सूरत में सेरोटोनिन का लेवल पस्त हो जाता है और अक्टोपामिन की सतह बढ़ती जाती है। लिहाजा नाकाम लोग पस्त हिम्मती, बेबसी, खुदतरसी और मजलूमियत के गड्ढे में गिरते चले जाते हैं। सेल्फ हेल्प की दुनिया में तवील अरसे से ये बहस चल रही थी अमीर और कामयाब आदमी की दौलत, सेहत, उम्र, एनर्जी, खूबसूरती और चार्म में क्यों इजाफा होता जाता है और गरीब आदमी वक्त गुजरने के साथ साथ क्यों मजीद गरीब, बीमार, बदसूरत और चार्मलेस हो जाता है। लॉबस्टर पर रिसर्च के बाद पता चला इसके जिम्मेदार सेरोटोनिन और अक्टोपामिन केमिकल्स हैं। उनकी शरह गरीब को गरीब
غریب تر اور امیر کو امیر تر بناتی چلی جاتی ہے۔ ہماری دولت اور کامیابی میں جو ہی اضافہ ہوتا ہے، ہماری شخصیت میں چارم بھی پیدا ہوتا ہے، ہم خوبصورت بھی ہو جاتے ہیں اور ہماری عمر بھی لمبی ہو جاتی ہے۔ جبکہ غریب آدمی میں یہ سائیکل الٹا ہوتا ہے، یہ جو ناکام ہوتا جاتا ہے اس کا آکٹوپامن لیول اوپر جاتا ہے اور یوں یہ غربت کے ساتھ ساتھ بیمار بھی ہو جاتا ہے، اس کا قد اور وزن بھی کم ہوتا جاتا ہے اور یہ چارم لیس بھی ہوتا چلا جاتا ہے۔ یہ تھیوری جو ہی آئی، یہ گتھی بھی سلجھ گئی۔ کامیاب آدمی مزید کامیاب، امیر آدمی مزید امیر، اچھا اسپورٹس مین مزید اچھا اسپورٹس مین، مشہور لکھاری مزید مشہور لکھاری، کامیاب ایکٹر مزید کامیاب ایکٹر، کامیاب سیاستدان مزید کامیاب سیاستدان اور کامیاب سائنسدان مزید کامیاب سائنسدان کیسے بن جاتے ہیں۔ یہ بھی معلوم ہو گیا ایڈیسن نے صرف 84 سال کی زندگی میں 1093 ایجادات کیسے کر لی تھی۔ دنیا کے 3000 بلینئر کورونا کے زمانے میں مزید امیر کیسے ہو گئے۔ شاہ رخ خان اور سلمان خان اسٹار سے سپر اسٹار کیسے بن گئے اور برین ٹریسی کی تخلیق اور ریسرچ میں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اضافہ کیسے ہوتا گیا اور دنیا کے کامیاب لوگ 70-80 سال کی عمر میں نئی شادی کیوں اور کیسے کر لیتے ہیں اور ان پر نوجوان لڑکیاں کیوں مرنے لگتی ہیں اور ان لوگوں کی اوسط عمر 90 سال کیوں ہوتی ہے۔ یہ سب سیروٹونن کا کمال ہے۔ یہ کامیاب لوگوں کے جسم کو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مزید سے مزید ککس دیتا جاتا ہے اور یہ آگے سے آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں، یہ نکھرتے چلے جاتے ہیں۔ پاکستان میں سید بابر علی، عمران خان، طلعت حسین، مستنصر حسین تارڑ، عطاء الحق قاسمی اور پروفیسر احمد رفیق اس کی مثال ہیں۔ یہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پہلے سے زیادہ جوان، متحرک، چارم فل، بزلہ سنج اور بہادر ہوتے جا رہے ہیں۔ طلعت حسین صحافی ہیں، یہ 5 سال سے مشکل دور سے بھی گزرے ہیں، لیکن یہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پہلے سے زیادہ فٹ، خوبصورت اور بہادر ہوتے جا رہے ہیں۔ پروفیسر احمد رفیق 90 سال کو ٹچ کر رہے ہیں، لیکن یہ آج بھی 15 گھنٹے بولتے اور درجنوں لوگوں سے روزانہ ملتے ہیں۔ اور ہم عمران خان اور میاں شہباز شریف کی سیاسی زندگی سے بھی لاکھ اختلافات کر سکتے ہیں، لیکن یہ لوگ جسمانی لحاظ سے انتہائی فٹ بھی ہیں اور یہ ایک بار پھر اپنی سیاسی سپیس بھی پیدا کرتے چلے جا رہے ہیں۔ یہ کیوں اور کیسے ہو رہا ہے؟ بس 2 کیمیکلز۔ اب ہم آتے ہیں اس سوال کی طرف، کیا عام انسان اپنا سیروٹونن لیول بڑھا اور آکٹوپامن کم کر سکتا ہے؟ 100% کر سکتا ہے۔ ہمیں پہلے یہ بات ذہن نشین کرنی ہوگی کہ یہ دونوں کیمیکلز کامیابی سے متعلق ہیں۔ ہم جو کامیاب ہوتے جاتے ہیں، ہمارا سیروٹونن لیول زیادہ اور آکٹوپامن کم ہوتا جاتا ہے، جبکہ ہار اور شکست کی شکل میں یہ سائیکل الٹا ہو جاتا ہے۔ لہٰذا ہمیں جان بوجھ کر، سوچ سمجھ کر اپنی کامیابیاں بڑھانا اور ناکامیاں کم کرنا ہوں گی۔ مثلاً آپ چھوٹی چھوٹی کامیابیوں کی فہرست بنائیں۔ صبح جلدی اٹھنا، تیار ہو کر باہر نکلنا، کتابیں پڑھنا، واک اور ایکسرسائز، وقت کی پابندی، زیادہ سننا، کم بولنا، شکر بڑھانا اور شکوہ کم کرنا، ناراض گاہک کو راضی کرنا، دوسروں کی بدتمیزی برداشت کر لینا، صدقہ اور خیرات بڑھانا، دائیں جانب چلنا، دوسروں کو راستہ دینا، خواتین کا احترام کرنا اور لوگوں سے خوش دلی سے ملنا۔ یہ بظاہر چھوٹے چھوٹے کام ہیں، لیکن یہ کامیابیاں ہیں۔ یہ آپ کا سیروٹونن لیول بڑھاتی ہیں اور یہ لیول بڑھتے بڑھتے آپ کو کامیاب لوگوں کی فہرست میں لے آتا ہے اور آپ جلد یا بدیر ٹاپ لابسٹر بن جاتے ہیں اور یوں آپ کے قد، کاٹ، خوبصورتی، عمر اور دولت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اور آپ اگر یہ عادات نہیں اپناتے تو پھر آپ کا آکٹوپامن لیول بڑھتا چلا جائے گا اور اس کے نتیجے میں آپ کا قد، قامت، رنگ، اعتماد، صحت اور تعلقات ہر چیز داؤ پر لگ جائے گی۔ لہٰذا میرا مشورہ ہے، آپ روزانہ کم از کم 10 بار چھوٹی چھوٹی کامیابیاں حاصل کرتے رہا کریں۔ انشاءاللہ آپ کی زندگی بدل جائے گی۔